बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आले मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों, आज हम बात करेंगे सूरह रहमान की फ़जीलत पर, लेकिन उससे पहले मेरे प्यारे दोस्तों से गुजारिश है कि जिन लोगों ने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर दें। अर्रहमानु, वो जो निहायत मेहरबान, अल्लमल कुरान, तालीम फरमाई उसी ने कुरान की, खलकल इंसान, पैदा किया उसी ने इंसान को, अल्लमहुल बयान, सिखाया उसी ने बोलना उसको, अशम्सु वल कमरु बिहुस्बान, सूरज और चाँद पाबंद हैं एक हिसाब के, वन नजमु वश्शजरु यसजुदान, और झाड़ियों और दरख्त इसको सिजदा कर रहे हैं, वस्समाअ रफ़अहा ववज़अल मीज़ान, और आसमान को बुलंद किया उसी ने और कायम कर दिया मीज़ान अदल। इतनी प्यारी ये सूरत है, आपने देखा। इसके पढ़ने के बहुत सारे फ़ज़ाइल हैं, बरक़ात हैं, तो इसका जो विर्द है आप ज़रूर करें रोज़ाना बिला नागा। इंशाअल्लाह ताला आपको इससे बहुत फ़ायदा हासिल होगा। अगर कोई बीमार है तो उसको भी चाहिए कि सूरह रहमान की तिलावत, अगर वो कर नहीं सकता वज़ू करके, तो वो लेटे लेटे सुने, इसकी भी इजाज़त है। वो दोनों मशरिक़ों का रब है और दोनों मग़रिबों का रब है, तो तुम दोनों अपने रब की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे। इसने दो समंदर बहाए कि दोनों मिले हुए लगते हैं, इनके दरमियान एक आड़ है कि वो एक दूसरे की तरफ बढ़ नहीं सकते, तो तुम दोनों अपने रब की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे। इन समंदरों से मोती और मरजान मोती निकलता है, तो तुम दोनों अपने रब की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे। और दरिया में पहाड़ों जैसी उठी हुई कश्तियाँ इसी की हैं, तो तुम लोग अपने रब की कौन कौन सी नेमतों को झुटलाओगे। ज़मीन पर जितनी भी मखलूक है सब फना होने वाली है, और तुम्हारे रब की अज़मत और बुज़ुर्गी वाली ज़ात बाकी रहेगी, तो तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे। इतनी प्यारी सूरत है कि जिसके बारे में हम जितना भी बयान करें कम है। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने फरमाया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना कि हर चीज़ के लिए ज़ीनत है, और कुरान पाक की ज़ीनत सूरह रहमान है। प्यारे आका हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि सूरह हदीद, इज़ा वाक़अतुल वाक़िया, यानी सूरह वाक़िया भी जिसे कहते हैं, और सूरह रहमान के पढ़ने वाले को ज़मीन और आसमान के फ़रिश्तों में साकिनुल फ़िरदौस यानी जन्नतुल फ़िरदौस का रहने वाला पुकारा जाता है। और हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्ला रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से रिवायत है कि सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास सहाबा इकराम के पास तशरीफ़ लाए और सूरह रहमान इब्तिदा से आखिर तक तिलावत फरमाई, और सब खामोश रहे और सुनते रहे। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं तुम पर ये कैसा सकवत देख रहा हूँ। मैंने जब यही सूरत जिनों की मुलाकात की रात इन पर तिलावत की थी, तो उन्होंने तुमसे इंतहाई खूबसूरत और हसीन जवाब दिया था। मैं जब भी इस आयत पर पहुँचा, फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, तो उन्होंने कहा, वला बिशैइन मिन निअमिका रब्बना तुकज़्ज़िबु फलकल हम्द, यानी ए हमारे रब अज़्ज़ वजल, हम तेरी नेमतों में किसी भी शय को नहीं झुटलाते, सब तारीफ़ बेशक तेरे ही लिए है। सूरह रहमान 11 बार पढ़ने से मकासिद पूरे होते हैं। नेस इसी सूरा को लिखकर और धोकर ताहाल तिल्ली की बीमारी के मरीज़ों को पिलाना बहुत मुफीद है। यानी आपने अक्सर बेशतर सुना होगा कि तिल्ली बढ़ गई है, मरीज़ की तिल्ली बढ़ गई है, उसे भूख नहीं लगती, उसे प्यास नहीं लगती, तो ऐसे मरीज़ों को कहते हैं तिल्ली का बढ़ जाना।
تو ایسے مریض کو اگر یہ لکھ کر کے اور اس کو دھو کر پلایا جائے، یعنی اس کو ایک کاغذ پر لکھ کر بوتل میں ڈال لیا جائے اور وہ پانی جو مریض کو پلایا جائے تو اس سے اسے بے انتہا شفا ملتی ہے۔ ایک اور بہت ہی پیاری چیز، جب آپ کا دل اداس ہو اور وجہ بھی سمجھ نہ آ رہی ہو تو سورہ رحمان پڑھ لیا کریں، اس سے دل کو بہت سکون ملتا ہے۔ سورہ رحمان کا عجیب کمالات والا ایک عمل ہے۔ ایک کوڑا گھڑا لے لیں، اگر گھڑا نہیں ہے تو پانی کی بوتل لے لیں، 41 دفعہ سورہ رحمان اور 41 دفعہ ہی سورہ تغابن پڑھ کر اس پانی پر دم کر لیں۔ زندگی بھر کے لیے یہ پانی کافی ہے۔ پڑھنا بھی ایک دفعہ ہے، ایک نشست میں 3-4 افراد بھی پڑھ سکتے ہیں، اور اگر ایک فرد پڑھے تو 3-4 دن میں بھی پڑھ سکتا ہے۔ جو پڑھیں پانی پہ پھونک مار دیں، یہ پانی استعمال بھی کرتے جائیں اور بڑھاتے بھی جائیں۔ اگر ہو سکے تو ایک دفعہ سورہ رحمان اور سورہ تغابن روزانہ اس پانی پر پڑھ کر پھونک دیا کریں۔ کھانا پکانے، چائے بنانے، سالن بنانے، آٹا گوندنے میں استعمال کریں، لیکن نیچے نہ گرے، بے ادبی نہ ہو، یعنی نہانے دھونے یا منہ دھونے کے لیے استعمال نہ کریں۔ جادو، جنات، دل کے مریض، فالج کے مریض، آنکھیں اندھی ہو گئی ہوں، سب کے لیے عجیب کمال کا عمل ہے۔ سورہ تغابن اور سورہ رحمان کے اس عمل سے کوئی مریض نہیں جو ٹھیک نہ ہوا ہو۔ 7 دفعہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کا اور یا حفیظو 11 دفعہ پڑھ کر خود پر حفاظت کا لاک بھی لگائیں، یعنی حصار بھی کریں۔ انشاءاللہ تعالی آپ دیکھیں گے کہ آپ کو کتنا زیادہ فائدہ ہوتا ہے۔ مفتی احمد یار خان نعیمی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ چند وجہ سے سورہ رحمان کو قرآن کی دلہن یعنی زینت فرمایا گیا ہے۔ اس صورت میں اللہ تعالیٰ کی ذات و صفات کا ذکر ہے اور ذات و صفات پر اعتقاد و ایمان کی زینت ہے۔ اس صورت میں جنت کی حوروں، ان کے حسن و جمال، ان کے زیورات کا ذکر ہے، اور یہ چیزیں جنت کی زینت ہیں۔ اس صورت میں آیت مبارکہ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ 31 جگہ ارشاد ہوا ہے، اس سے صورت کی زینت زیادہ ہو گئی ہے۔ حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے روایت ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی یہی فرمایا ہے کہ سورہ واقعہ اور سورہ رحمان کی روزانہ تلاوت کرنے والے کو آسمان کے فرشتے آسمان کی بادشاہت میں جنت الفردوس کا مکین پکارا جاتا ہے اس انسان کو جو ان دونوں صورتوں کی روزانہ تلاوت کرے۔ اس صورت کی آیات بہت چھوٹی چھوٹی ہیں لیکن ان کی تاثیر بہت مضبوط ہے۔ مروی ہے کہ حضرت قیس بن عاصم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسلام قبول کرنے سے پہلے سیدنا مرسلین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عرض کی تو کچھ آپ پر نازل کیا ہے، میرے سامنے اس کی تلاوت کیجیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کے سامنے سورہ رحمان پڑھی تو اس نے عرض کی اسے دوبارہ پڑھیے، حتیٰ کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے کہنے پر 3 مرتبہ سورہ رحمان کو پڑھا۔ سورہ رحمان سن کر اس نے عرض کی خدا کی قسم یہ سورت بہت ہی خوبصورت ہے، اس میں حلاوت ہے، اس کے نیچے والا حصہ سرسبز ہے اور اوپر والا حصہ پھلدار ہے، اور یہ کسی انسان کا کلام ہی نہیں، اور میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے، اور بے شک آپ اللہ تعالیٰ کے رسول ہیں۔ سبحان اللہ۔ سورہ رحمان مریض کے لیے بہت شفا ہے، بہت ہی زیادہ شفا ہے، حتیٰ کہ اگر کوئی کینسر کا بھی مریض ہے تو اس کے لیے بھی یہ بہترین شفا کی صورت ہے، وہ بھی سنیں اور اسے سنائیں روزانہ بلا ناغہ۔ اگر کوئی ہیپاٹائٹس بی کا مریض ہے تو اسے بھی اس کا پانی اس کو کاغذ پر لکھیں اور اس کا پانی جو ہے دھو کر اس کو پلائیں، انشاءاللہ تعالیٰ اس کو بھی شفا ہوگی۔ سورہ رحمان پڑھنے سے بہت ساری مشکلیں آسان ہوتی ہیں اور دل کو سکون ملتا ہے۔ انشاءاللہ آپ کو یہ بہت